अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको जो तीन चीज़ें बताएंगे, एक तो हम आपको बताएंगे जो अब सेनेट चेयरमैन का जोड़ तोड़ हुआ है, उसमें मौलाना फजल रहमान और असद जरदारी साहब के और बिलावल भुट्टो के दरमियान कल क्या गुफ्तगू हुई और किस तरह जोड़ तोड़ हुआ। और अब बताया नजर आ रहा है कि यूसुफ रज़ा गिलानी जो उनसे हैं वो चेयरमैन सेनेट बन रहे हैं, लेकिन इसमें भी कुछ बारगेनिंग हुई है, वो हम आपको बताएंगे। इसके अलावा हम आपको ये भी आज बताएंगे कि जो नया स्टेट बैंक का जो ये उसको खुद मुख्तारी देने जा रहे हैं वो कितनी खौफनाक है। ये बहुत ही खौफनाक चीज़ है और इसके तो बहुत ही खौफनाक असरात होंगे। हम उसके लॉ की अब आपको तफसीलात बताने जा रहे हैं जो हम आपको देंगे। और इसके अलावा जो तीसरी जो हम आपको बड़ी खबर देंगे जो कि बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, वो सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है। कल जो जस्टिस उमर अता बंदयाल के बारे में इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई शर्मनाक और घटिया ट्रेंड चला, उस पर हम बताएंगे कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या चीज़ें चल रही हैं, क्यों बाहर इस किस्म के ट्रेंड्स चलते हैं, सुप्रीम कोर्ट क्यों इस पोलराइजेशन का शिकार हो रही है, और सुप्रीम कोर्ट के लोगों के बारे में, जो अंदर जो लोग हैं उनके बारे में हम आज आपको कुछ बहुत ही एक्सक्लूसिव खबरें देंगे, बहुत ही एक्सक्लूसिव, मिस मत कीजिएगा। तो सबसे पहले तो हम आपको आते हैं, हम आपको बताते हैं कि जो अब पीपल्स पार्टी है उनका जो दावा है कि उनके पास 3 सेनेटर्स की हमायत हासिल हो गई है। उनके पास पीपल्स पार्टी के अपने 21 सेनेटर्स हैं, 2 सेनेटर्स उनको ANP के मिल गए हैं, जबकि एक जमात इस्लामी ने भी उनकी हिमायत कर दी तो 24 हो गए। 2 आज़ाद सेनेटर्स ने उनकी हिमायत की तो वो 26 हो गए। जबकि अब जो नून लीग के एक सेनेटर दिलावर खान जिन्होंने बगावत की थी और ओपनली वोट किया था सादिक सिंजरानी के हक में, उन्होंने अब एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया है और उनके साथ 4 सेनेटर्स हैं। और ये बड़ा दिलचस्प है कि वो फॉरवर्ड ब्लॉक में जो बाप पार्टी है उसके सेनेटर्स भी हैं। देखिए किस तरह से हुकूमत ने रिश्ता हमवार किया। तो वो बाप पार्टी के सेनेटर्स भी उसमें हैं उस फॉरवर्ड ब्लॉक में। उसने भी वैसे तो दिलावर खान ने सादिक सिंजरानी को वोट किया, लेकिन अपोजिशन लीडर में वो यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट करने जा रहे हैं। और यूं जो सेनेटर्स की तादाद है पीपल्स पार्टी के पास वो 30 हो गई है और वो अब उन्होंने अपनी जमा करवा रहे हैं वो दरख्वास्त आज। और अभी जब तक ये शाम 4-5 बजे तक हमारा वीलॉग अपलोड होगा तो वो अपोजिशन लीडर बन चुके होंगे सेनेट के। और जो नून लीग है उनके पास वैसे तो अपने 17 सेनेटर्स थे, 5 सेनेटर्स JUI फे के थे जिनके साथ मिलकर उन्होंने एक दरख्वास्त जमा भी करवा दी थी अपोजिशन लीडर के लिए सेक्रेटरीट में सेनेट के। उसके अलावा उनको नेशनल पार्टी जो बलूचिस्तान की है उसके 2 सेनेटर्स की हमायत हासिल थी। उनको पख्तूनख्वा अवामी मिली पार्टी जो चकदी साहब की है उनके 2 सेनेटर्स की हमायत हासिल थी तो यूं 24 हो गए। जबकि उनको BNP जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी है मेंगल, उनकी भी 2 सेनेटर्स की हमायत बड़ी क्रूशल थी, वो भी हासिल हो गई थी। तो जिसके बाद उनका नंबर 26 हो गया था। तो उसके बाद मौलाना फजल रहमान ने रब्ता किया था पीपल्स पार्टी से और साबिक सदर असद जरदारी और बिलावल भुट्टो से गुफ्तगू करके उन्होंने उनको कहा था कि नून लीग के पास वाज़ेह अक्सरियत आ चुकी है तो आप बराए मेहरबानी अपना विड्रॉ कर लीजिए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को और अब ये बनने दीजिए, इससे PDM का इत्तेहाद बरकरार रहेगा। लेकिन पीपल्स पार्टी ने जो है उन्होंने ऑफर की कि आप ऐसा मत कीजिए, हम नून लीग को इसके बदले में अकोमोडेट कर सकते हैं कराची में NA 249 में। जिस पर मौलाना ने ये पैगाम नून लीग तक पहुंचा दिया कि पीपल्स पार्टी कह रही है कि आप हमसे बारगेन कर लें, आप NA 249 ले लें और हमें जो चेयरमैन अपोजिशन लीडर है सेनेट का वो दे दीजिए। और पीपल्स पार्टी के अंदर जो बहस हुई थी NA 249 को लेके, तो उनका ये कहना है कि NA 249 का जो हल्का है उसको अगर आप देखें तो उसमें ज़्यादातर लोग कराची से बाहर से आने वाले सेटलर्स हैं। उसमें उर्दू स्पीकिंग भी कम है, उसमें सिंधी भी कम है, जबकि दूसरे इलाकों के लोग ज़्यादा हैं, पंजाब से, KP से और बलूचिस्तान से। तो पीपल्स पार्टी को लगता था कि इस हल्के में अगर हम सीट ये छोड़ भी दें नून लीग के लिए तो हमें लॉस नहीं होता, क्योंकि हमारा उस तरह से वोट बैंक का लॉस नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा वोट बैंक ऑलरेडी कम है। तो यहाँ पे बेशक नून का कैंडिडेट PDM का ज्वाइंट बन जाए तो वो जीत जाए तो एक ही बात है। तो उसलिए पीपल्स पार्टी अभी ऑफर कर रही थी और नून लीग को ये मशरूत कर रही थी। तो अब देखते हैं कि इसके ऊपर क्या तय पाता है। हमने आपको 2 दिन पहले खबर दी थी कि पीपल्स पार्टी जो है वो NA 249 में मिफ्ता इस्माइल की हमायत को तैयार है और उनको PDM का ज्वाइंट कैंडिडेट मानने को तैयार है। तो ये तो सेनेट के अंदर कुछ पेशरफ्त हुई है। अब इसके देखते हैं कि PDM के इत्तेहाद के ऊपर क्या असरात पड़ते हैं, क्योंकि अभी तक नून लीग तो मुसर थी कि हमारे ही आज़म नज़ीर तारड़ को आना चाहिए, जिनके बारे में पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात थे कि वो
دو جو پولیس اہلکار جو محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے قتل میں ملوث ہیں مشرف دور کے، ان کے وکیل ہیں. تو پیپلز پارٹی کا یہ کہنا تھا کہ آپ ان کو ہم ان کو نہیں مانیں گے. اس سلسلے میں آصف زرداری صاحب نے جو اسحاق ڈار ہیں جو نون لیگ کے وزیر خزانہ تھے سینیٹر اسحاق ڈار، ان سے بھی رابطہ کر کے ان کو بھی ان تحفظات کے بارے میں آگاہ کیا تھا اور ان سے حمایت مانگی تھی کہ آپ برائے مہربانی میاں نواز شریف سے جا کے آپ بات کیجیے اور ان کو منائیں کہ وہ اعظم نذیر تارڑ کو وڈرا کر لے اور پیپلز پارٹی کا اپوزیشن لیڈر آنے دیں. تو یہ تو سینٹ کے اندر کی صورتحال تھی. اب ہم کہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک کے قانون کی طرف. اب جو اسٹیٹ بینک کا قانون ہے وہ بڑا ہی خوفناک بننے جا رہا ہے. اسٹیٹ بینک کے جو ڈائریکٹرز ہیں اور جو آفیسرز ہیں ان کو نیب، ایف آئی اے اور تمام جو اینٹی کرپشن اور دیگر انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں ان سب سے استثناء دیا جا رہا ہے کہ ان کے کسی بھی فیصلے پر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکے گی. اور جو سابق ڈائریکٹرز ہیں ان کے خلاف بھی اب کارروائی نہیں ہو سکے گی جو نیا پرپوزڈ لا ہے. اور اس میں کہا گیا ہے کہ اگر کسی کے خلاف کارروائی کرنی ہوگی تو وہ جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے اسٹیٹ بینک کا وہ خود منظوری دے گا تو کوئی انویسٹیگیشن ایجنسی کارروائی کرے گی، ورنہ کارروائی نہیں ہو سکے. ابھی اتنی بلینکٹ امیونٹی ہے کہ وہ جو مرضی اب من مانی کریں گے، معیشت اوپر سے نیچے ہو رہی ہے، کوئی ان کو پوچھ نہیں سکے گا کہ آپ نے یہ غلط فیصلے کس لیے لیے. اگر کوئی آئی ایم ایف کے ایما پر، کیونکہ اب تو اسٹیٹ بینک کو آپ آئی ایم ایف کے انڈر دینے جا رہے ہیں، آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آئی ایم ایف آپ کو پتا ہے کہ ہماری بازو مروڑتا ہے ہمیشہ سے امریکی ایجنڈے اور دیگر ایجنڈوں کی تکمیل کے لیے. تو آئی ایم ایف اگر کہتا ہے کہ آرم ٹویسٹنگ کرنی ہے پاکستان کی اور اس کے لیے آپ معیشت کو تھوڑا آپ روپے کی قدر مزید گرا دیں، آپ وہ معیشت میں پیسے نہ اس طرح سے انجیکٹ کریں، بینکس کے لیے ایسے سخت رولز بنا دیں کہ معیشت نہ چل پائے، کچھ چیزیں ایسی کر دیں، تو وہ کون، اور یہ آئی ایم ایف کے ایما پر اگر اس قسم کی حرکتیں کر دیتے تو ان کو کون پکڑے گا؟ کوئی نہیں پکڑ سکے گا. اور آپ کی معیشت کی حالت بری ترین ہو رہی ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ہے، پہلے یہ تھا کہ جو آئی ایم ایف کی اس عملداری سے پہلے جو اسٹیٹ بینک تھا اس پر لازم تھا کہ وہ منسٹری آف فائنانس سے، فائنانس منسٹر سے کوآرڈینیٹ کرے گا تمام فیصلے لینے میں اور ان کی کنسنٹ سے فیصلے لے گا. لیکن اب اس کو ورڈ لائزون میں بدل دیا گیا کوآرڈینیشن کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے صرف آگاہ کرنا ہوگا کہ ہم نے یہ کر دیا ہے، آپ کو ان سے کنسنٹ نہیں لینی ہوگی، اپروول نہیں لینی ہوگی، ان کی رائے نہیں لینی ہوگی، آپ صرف آگاہ کریں گے. مطلب اب اسٹیٹ بینک جو مرضی فیصلے لیتا پھر کوئی ان کو نہیں پوچھ سکے گا. کوئی وہ نہ کسی منسٹری کو جواب دیں گے نہ منتخب پارلیمان کو جواب دیں گے. اور منتخب پارلیمان میں بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جو عوام کے مسائل سمجھتے ہیں، جن کو پتہ ہوتا ہے کہ لوگ کس طرح مہنگائی کا شکار ہو رہے ہیں، تو وہ پھر ہوتے ہیں کہ وہ پالیسی سازی کرتے ہیں. اور وہ پالیسی سازی پھر اسٹیٹ بینک امپلیمنٹ کرتا ہے تو مہنگائی کنٹرول ہوتی ہے، گورننس بہتر ہوتی ہے، آپ کے اکانومی بہتر چلتی ہے. لیکن اگر یہ آئی ایم ایف ان سب سے آزاد کروا دیتا ہے اسٹیٹ بینک کو اس سب سے، تو پھر باقی کیا بچے گا؟ اب خود سوچئے. آلریڈی انہی جو رضا باکر صاحب جن کے بارے میں ڈاکٹر اشفاق حسن جو حکومت کی ٹاسک فورس کے ممبر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ آئی ایم ایف سے چھٹی لے کے آئے ہوئے ہیں وہ کچھ سالوں کے لیے، یعنی کہ وہ ابھی بھی آئی ایم ایف کے ملازم ہیں. اور اگر وہ رضا باکر اب آئی ایم ایف کی پالیسیاں امپلیمنٹ کریں گے، دوسرے جو آئی ایم ایف کے جو مشیر خزانہ جو بن کے بیٹھے ہوئے ہیں عبدالحفیظ شیخ، ان کے ساتھ مل کے وہ کھیلیں گے اور مہنگائی جہاں پر جائے گی، تو اب خود سوچئے پاکی کیا بچے گا اس ملک کے اندر. آلریڈی ہماری معیشت ان دونوں کی پالیسیوں کی وجہ سے -0.4 پر چلی گئی تھی. اب کووڈ آیا تو آئی ایم ایف پروگرام رکا تو ہماری معیشت دوبارہ اٹھی اور اب وہ 2% کی فورکاسٹ ہے جس کو ابھی اسٹیٹ بینک نے بہتر ہوتی دیکھ کے معیشت کو 3% کر دیا تھا. لیکن اگر اب دوبارہ سے ہم آئی ایم ایف کی وہ پالیسیز مان لیتے ہیں، دوبارہ سے ہم ٹیکس ریونیو جو کہ امپلیمنٹ ہونے جا رہے ہیں، آرڈیننس آ گئے ہیں، ٹیکس کنسیشنز وڈرا ہو گئے جس پہ پوری کاروباری جو ہماری کمیونٹی ہے اس میں شدید اضطراب ہے، دوبارہ سے جاب کٹس آئیں گے، لوگ دوبارہ بے روزگاری بڑھے گی، دوبارہ مہنگائی ہوگی اور آئی ایم ایف کو اور اسٹیٹ بینک کو کوئی پوچھ نہیں سکے گا. تو اتنی بڑی جو چھوٹ دینے جا رہے ہیں یہ بہت ہی خطرناک ہے. اس کے بہت ہی دور رس اور خوفناک اثرات ہوں گے پاکستانی معیشت پہ، پاکستان کی خود مختاری پہ. تو دیکھتے ہیں اب یہ حکومت جو اب تو بالکل آئی ایم ایف کا ایجنڈا امپلیمنٹ کرنے پر تیار نظر آ رہی ہے، لوگوں کے ووٹر سے منتخب ہوئی ہے لیکن کام آئی ایم ایف کے لیے کر رہی ہے. تو ہم آپ کو اس پر آگاہ کرتے رہیں گے، آپ کو ہم اس پر مزید بھی تفصیلات دیں گے. لیکن ابھی جو ایک اور بڑی خبر ہم نے کہا سپریم کورٹ کے اندر کیا چل رہا ہے، وہ کچھ بہت ایکسکلوسیو چیزیں ہیں، اس پر ہم آپ کو اگلے ویلاگ میں آگاہ کرتے ہیں. اور جو
रात 9 या 10 बजे तक अपलोड होगा। उस पर बहुत ही एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, वो हम आपसे शेयर करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।